हालेलुया। आसमान और ज़मीन के मालिक और खालिक का शुक्र हो जो हमें ज़िंदगी देता है। उसने कायनात को बनाया, उसने हम सबको बनाया और उसकी कुव्वत और कुदरत और ताकत से हम वजूद में आए और उसने हमें अपने बुलंद बाजू से बनाया। उसकी हम्द, उसकी तारीफ, उसकी तमजीद, उसका असर रास्ती का सा है और उसकी कुदरत में कुछ कमी नहीं। हम शुक्र करते हैं कि उसने हमें ज़िंदगी दिया, मौका दिया कि हम उसको ढूंढें और हम उसकी तलाश करें। क्योंकि इस रोए ज़मीन पर जो हमारी जिम्मेदारी है इंसान की, वो ये है कि वो अपने खालिक को ढूंढे, अपने मालिक को ढूंढे, अपने परदिगार को ढूंढे जिसने उसे बनाया और जिसने उसे कायम किया। और दुनिया में जो कुछ भी नज़र आता है वो उसकी कुदरत से, उसके बुलंद बाजू से है। इसलिए हर इंसान की जहाँ तमाम जिम्मेदारियां हैं इस रोए ज़मीन पर, घर बनाने की, खाने की, पीने की, पालने की, बच्चों को पालने की, फैमिली को पालने की और काम काज की, इससे बढ़कर उसकी जिम्मेदारी है कि वो आसमान के खुदा की और आसमान के पिता की तलाश करे, उसको ढूंढे, उसको पुकारे, सच्चाई की तलाश करे। और यही इंसान का अवलीन काम है, सबसे ज़रूरी काम है। खुदा आपको बरकत दे। हमारे दरमियान हमारे जुड़े हैं जितने भी हमारे बहन भाई पाकिस्तान, इंडिया से, मलेशिया से, यूके से, यूएई से, अमेरिका की मुख्तलिफ स्टेट से, दुनिया भर से हमारे साथ जुड़ते हैं। हम उन सबको इस प्रे मीटिंग में खुशामद कहते हैं और खुदा प्रभु यीशु की सलामती और रहमत और शफकत आपके लिए मांगते हैं। और हमारे दरमियान जुड़े हैं पास्टर बबलू, दुआ में रहनुमाई करेंगे इस पूरी इबादत को। सब जिंदगियों को खुदा की हजूरी में रखेंगे, आप सबको खुदा की हजूरी में रखेंगे और आज के कलाम को और खुदा उन सब जिंदगियों को हमारे साथ ऑनलाइन जुड़ती हैं ताकि हर एक जिंदगी आज बरकत पाए और खुदा की रूह और कुव्वत से भर जाए। पास्टर बबलू। हालेलुया। आए हम सब मिलकर दुआ मांगे। हालेलुया, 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 हालेलुया। जमीन आसमान के मालिक प्रभु यीशु से वैसे वापस ना जाए प्रभु। हालेलुया। तेरे राज्य के लिए सब तैयार हो प्रभु। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। रबक्का ताला बगडबा तीरा चना तुरा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदा वो शुक्र तेरी तारीफ करते हैं। हालेलुया। अपने बुद्धि, विचार, ख्याल, उठना बैठना खुदावन तेरे हाथ में सौंपते खुदावन। हालेलुया। तेरा अभिषेक, तेरा मसा हम सब पे बना रहे। इस दुआ को हमारे मुक्तिदाता प्रभु यीशु मसीह के नाम से आए बाप हम सब मिलके मांग लेते हैं। आमीन, आमीन, आमीन। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू पास्टर जी। तो हम बरकत दे। हमेशा हम खुदा के कलाम को, ज़बूर को पढ़ते हैं और बिना मालिक खुदा के कलाम से ज़बूर को तलावत करेंगे। मैं खुदा के ज़िंदा पाक कलाम में से पढ़ूंगी ज़बूर 92 पहली आयत से 12 आयत तक। क्या ही भला है खुदा का शुक्र करना और तेरे नाम की मदसराई करना। आए हक ताला, सुबह को तेरी शफकत का इजहार करना, रात को तेरी वफादारी का। दस्तार वाले साज और बरबत पर, सतार पर गूंजती आवाज़ के साथ। क्योंकि आए खुदा, तूने मुझे अपने काम से खुश किया। मैं तेरी सनतकारी के सबब से शादियाना बजाऊंगा। खुदावन, तेरी सनते कैसी बड़ी है, तेरे ख्याल बहुत अमीक है। हैवान खसरत नहीं जानता, रहमत उसको और रहमत इसको नहीं समझता। जब शरीर घास की तरह उगते हैं और सब बदकरदार फूलते फलते हैं। देख, तेरे दुश्मन हलाक हो जाएंगे, सब बदकरदार पर गंदा कर दिए जाएंगे। लेकिन तूने मेरे सींग को जंगली सांड के सींग की मानित बुलंद किया है। मुझ पर ताज़ा तेल मला गया है। मेरी आँख ने मेरे दुश्मनों को देख लिया। मेरे कानों ने मेरे मुखालिफ बदकरदारों का हाल सुन लिया है। सादिक खजूर के दरख्त की माने सरसब्ज होगा, वो लबनान के देवदार की तरह बढ़ेगा जो खुदा उनके घर में लगाए गए हैं। वो हमारे खुदा की बारगाहों में सरसब्ज होंगे। खुदा उनके जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। हालेलुया। खुदा उनका शुक्र हो, उसकी तारीफ हो। हम सब मिलकर खुदा उनकी तारीफ करेंगे। तेरी
ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تیرے پیار کی کرنوں سے ہر سمت اجالا ہے، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، میرا فدیہ بنا ہے تو، میرا فدیہ بنا ہے تو، میرا عوضی ہوا ہے تو، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تو جان سے پیارا ہے، تو جان سے پیارا ہے، میرے دل کا سہارا ہے، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تو نے پیار کیا مجھ کو، تو نے پیار کیا مجھ کو، تو نے معاف کیا مجھ کو، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تو بوجھ اٹھاتا ہے، تو بوجھ اٹھاتا ہے، دکھوں سے چھڑاتا ہے، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تیرے پیار کی کرنوں سے، تیرے پیار کی کرنوں سے ہر سمت اجالا ہے، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تو بوجھ اٹھاتا ہے، تو بوجھ اٹھاتا ہے، دکھوں سے چھڑاتا ہے، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تیری رحمت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے۔ ہلیلویا، خدا کے نام کی ستائش ہو، اس کے نام کی پرستش، کیونکہ خدا بھلا ہے اور اس کی شفقت ابدی ہے، اور خدا ہمیشہ پیار کرتا ہے ان سے جو اس کو ڈھونڈتے ہیں، جو اس کی تلاش کرتے ہیں۔ وہ ہر ایک زندگی کو موقع دیتا ہے کہ وہ اس کو ڈھونڈے اور اس کی تلاش کرے، وہ سچائیوں کی تلاش، کیونکہ انسان
خلا میں گم ہو گیا ہے، خود انسان تاریکی میں گم ہو گیا ہے، وہ راہ کو بھول گیا ہے، وہ بھٹک گیا ہے، اس کو سچائی اور صداقت کی بھلی اور اچھی راہ چاہیے، واپسی کی راہ چاہیے، اور واپسی کی راہ صرف خدا ہی جانتا ہے، پربھو یسوع ہی جانتا ہے، اور وہی ہے جو میں واپس آسمان کے اور کائنات کے خدا کی حضوری میں لے کے جا سکتا ہے۔ اس کے نام کی ستائش ہو، ہم اس کے نام کی پرستش ہو۔ ہم ایک اور گیت گائیں گے خدا کی حضوری میں، اس کے بعد شب نام والی کلام کے لیے دعا کریں گے اور ہم خدا کے کلام کو سنیں گے۔ میرے ساتھ میرے سارے چشمے تجھ میں ہے، میں گیت گاؤں گا، سازوں کو بجا کر اپنے خدا کو صدا جلال دوں گا، میں صدا جلال دوں گا۔ شہر پاک پہاڑی پر ہے، خداوند پاک خدا کا، شہر پاک پہاڑی پر ہے، خداوند پاک خدا کا، بنیاد میری وہاں رکھی ہے، بنیاد میری وہاں رکھی ہے، عجیب کام ہے یہ خوشی کا، عجیب کام ہے یہ خوشی کا۔ میرے سارے چشمے تجھ میں ہے، میں گیت گاؤں گا، سازوں کو بجا کے اپنے خدا کو صدا جلال دوں گا۔ یعقوب کے مسکن سے بہتر صہیون میرے خدا کا، یعقوب کے مسکن سے بہتر صہیون میرے خدا کا، کیسے بیان کروں میں، کیسے بیان کروں میں، کچھ چاہتا نہیں دنیا کا، کچھ چاہتا نہیں دنیا کا۔ میرے سارے چشمے تجھ میں ہے، میں گیت گاؤں گا، سازوں کو بجا کے اپنے خدا کو صدا جلال دوں گا۔ انسانوں کی عزت سے عزت ہے مسیح کی بہتر، انسانوں کی عزت سے عزت ہے مسیح کی بہتر، شاہی شہر میں جاؤں گا، شاہی شہر میں جاؤں گا، پتا دنیا پر پاکر، پتا دنیا پر پاکر، میرے سارے چشمے تجھ میں ہے، میں گیت گاؤں گا، سازوں کو بجا کے اپنے خدا کو صدا جلال دوں گا۔ صہیون کو رد کرتے جو، اور وہ بھی جو کرتے حقارت، صہیون کو رد کرتے جو، اور وہ بھی جو کرتے حقارت، دیکھیں گے صہیون کبھی نہ، دیکھیں گے صہیون کبھی نہ، اندھیرے کے ہوں گے وار، اندھیرے کے ہوں گے وار، میرے سارے چشمے تجھ میں ہے، میں گیت گاؤں گا،
سازوں کو بجا کے اپنے خدا کو صدا جلا دوں گا، میں صدا جلا دوں گا۔ ہم رابرے کی کھڑے ہیں جن کے ماتھ پہ نام پتا کا، ہم رابرے کی کھڑے ہیں جن کے ماتھ پہ نام پتا کا، گیت نیا وہ گاتے ہوں گے، گیت نیا وہ گاتے ہوں گے، اور ساتھ میں بھی ہوں گا، اور ساتھ میں بھی ہوں گا۔ میرے سارے چشمے تجھ میں ہیں، میں گیت گاؤں گا، سازوں کو بجا کے اپنے خدا کو صدا جلا دوں گا۔ ہاللیلویا، خدا کی ستائش ہو۔ ہم راہ کی بڑے کی کھڑے جن کے نام ماتھے پہ نام پتا کا، پریس ہاللیلویا۔ اور خدا کی تعریف ہو جو یسوع مسیح میں ہے، ان کے ماتھے پر مہر ہے باپ کی اور آسمان کے خدا کی کہ وہ اس کے ہیں، اور ہیں جو اس کی راہ کو اپنائے ہوئے ہیں تاکہ اس کے ساتھ اس کے گھر میں اس کے پاس واپس چلے جائیں اور اس کے ساتھ ابدی زندگی میں رہنے والے بنے۔ ہم خدا کے کلام کو سنتے ہیں۔ بہن شبنا ہمارے ساتھ درمیان جڑی ہیں، میری درخواست ہے خدا کے کلام کے لیے دعا کریں گی اور آپ سب کے لیے بھی، تاکہ خدا کا روح آپ کی زندگی میں ہر ایک زندگی اور آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت پائے۔ ہم روشنی میں چلنا سیکھیں، ہم تاریکی سے نکل کر روشنی میں آئیں، ہم ان حقیقتوں کو جانیں، ہم ان حقیقتوں کو سمجھیں جو خدا نے پوشیدہ رکھی ہیں، اور جو ان کو ڈھونڈتا تلاش کرتا ہے وہی سچائی کی راہ پر چلتا ہے۔ اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم آپ کو ٹریڈیشن سے، روایات سے نکال کے، کیونکہ خدا نے ہمیں جو برکت دی ہے کہ ہم سچائی کے گواہ ہیں اور سچائی کی گواہی دیتے ہیں، تو آپ کو اس سے نکال کر آپ سچائی اور صداقت کی ابدی راہ پر ڈالے، واپسی کی اس راہ پر جو باپ کے پاس جاتا ہے، تاکہ جب آپ باپ کو پکارے اور اس کے پاس جائے تو وہ کہے کہ میرا بیٹا مردہ تھا، زندہ کھو گیا تھا، مل گیا ہے، واپس آ گیا ہے۔ ہم واپس آنے والے بنے اور ہم حقیقی برکتوں کے پھر سے مالک بنے جو ہم نے کھو دی ہیں۔ بہن شبنا دعا میں رہنمائی کریں گے، اس کے بعد ہم خدا کے کلام کو سنیں گے۔ ہاللیلویا، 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 ہاللیلویا۔ تیرا شکر، تیرا دھنواد کرتے ہیں خداوند، اس سمے کے لیے تو نے دیا ہے خدا باپ، تیرا شکر کرتے، تیری تعریف کرتے، تیرے نام کو جلال دیتے ہیں خدا، تجھے دھنواد کہتے ہیں خدا باپ۔ ہاللیلویا لارڈ، سبھی کچھ تیرے ہاتھ میں سونپ دیتے، تو مدد کرنے والا خداوند، تو رحم کرنے والا خداوند ہے، ہم تیرا شکر کرتے، تیرا دھنواد کرتے ہیں خدا باپ۔ ہاللیلویا، پاسٹر حق جی کے لیے، سسٹر روبینہ کے لیے ہم تیری تعریف کرتے ہیں، جو کہ خداوند تیری دعا میں بیٹھے ہوئے ہیں خداوند۔ ہاللیلویا، اور جتنے بھی لوگ خداوند آن لائن بیٹھے ہوئے ہیں، ایک ایک کو تیری حضوری میں رکھتے ہیں خداوند۔ او خداوند، تو اپنے برکت والے ہاتھ سے سب کو چھو لے خداوند۔ ہاللیلویا لارڈ، تیرا برکت، تیری آشیش ہم سب پر بنی رہے، ہم تیرا شکر، تیرا دھنواد کرتے ہیں خداوند۔ ابھی جو بھی کلام سنایا جاتا ہے خداوند، وہ خداوند ہمارے دلوں پہ نقش ہو جائے خداوند۔ ہاللیلویا لارڈ، آگے چل کر ہماری لائف میں ہمیں خداوند مددگار بننے کے لیے خداوند تو نے مدد کیا، اس کے لیے تیری تعریف کرتے ہیں خداوند، اور کلام ہمارے لیے مددگار بننے کے لیے ہم تیرا شکر، تیرا دھنواد کرتے ہیں خداوند۔ کلام کو سن کر خداوند یہیں تک نہ چھوڑیں، آگے بڑھتے چلے جائیں، بڑھتے چلے جائیں خدا باپ، تیرا شکر کرتے، تیرا دھنواد کرتے ہیں خدا باپ۔ ہاللیلویا لارڈ، تیرا شکر کرتے ہیں خداوند۔ ہاللیلویا لارڈ، اور جب ہم کلام سنتے ہیں خداوند، اس سے خداوند ہماری روح تازہ ہوتی ہے خداوند، اس بات کے لیے ہم تیرا شکر، تیرا دھنواد کرتے ہیں خداوند۔ جو بھی سننے والے ہیں خداوند، ایک ایک پر تیری آشیش برکت ہو جائے خداوند، اگر کسی کو کچھ پریشانی بھی ہے، بیماری بھی ہے، وہ بھی یشوع تیرے نام سے دور ہو جائے خداوند، تیرا شکر کرتے، تیری تعریف کرتے خداوند۔ جب ہم دعائیں مانگتے ہیں، جب لوگ کلام سنتے ہیں خداوند، کلام سنتے ہی خداوند، ہاللیلویا، اس کے دل کی خواہشوں مرادوں کو تو پوری کرنے والا خدا باپ ہے، ہم تیرا شکر کرتے، تیرا دھنواد کرتے ہیں خدا باپ۔ ہاللیلویا لارڈ، سر سے لے کے پیر تک خداوند اپنے پاسٹر جی کو چھو لے خداوند۔ ہاللیلویا لارڈ، یشوع کے نام سے خداوند مدد کر دو، تیرا شکر کرتے، تیری تعریف کرتے ہیں باپ، دعا سن اور قبول کر، یشوع کے نام سے، آمین، آمین۔ ہاللیلویا۔ ہاللیلویا۔ تھینک یو بہن جی، تھینک یو بہن شوبنا، خدا برکت دے آپ کی دعا کے وسیلہ سے سب زندگیوں نے برکت پائی ہے، ہم نے برکت پائی ہے، اور ہمارا ایمان ہے کہ خدا ان کے لوگ جب بولتے ہیں
तो उनके मुंह से निकला हुआ हर एक शब्द, हर एक लफ्ज बड़ा बरकत होता है और जिंदगियों को और दिलों को छूता है, हड्डी हड्डी गुद्दे गुद्दे से गुजरता है, क्योंकि खुदा के पाकरू का मसा उसमें होता है। खुदा आपको बरकत दे। आमीन। आपको भी। हम हर हफ्ते की हर संडे का जो होता है पहला हम पाक सक्रमेंट करते हैं, पाक इशा की, होली कम्युनियन की हमारी प्रे मीटिंग होती है और हमारी क्या पूरी दुनिया में तमाम चर्चेस में इसको सेलिब्रेट किया जाता है, इसको मनाया जाता है और हर एक जिंदगी और जितने भी लोग चर्च में आए होते हैं और बड़े होते हैं वो सब उसमें शामिल होते हैं और इस ईमान का इजहार करते हैं कि वो यीशु से प्यार करते हैं या वो यीशु के मानने वाले हैं। कुछ सच्चाइयाँ हकीकतें आपके सामने रखना चाहता हूँ मेरे बहनों मेरे भाइयों, जो भी ऑनलाइन जुड़े हैं जाइएगा मत, और जो खादम है वो भी सुनिएगा, क्योंकि जो पाकिशा है इसकी कोई ख़ास अहमियत है। ये यादगारी ही नहीं है, ये एक ईमान है और ये एक ऐसा ईमान है जो बाबरकत है, जो जिंदगी वाला है और खुशखबरी से इसका ताल्लुक है, उस खुशखबरी से जो आसमान की बादशाहत की खुशखबरी खुदा यीशु मसीह ने इस दुनिया में अपनी पैगाम में जब उसने खिदमत का आगाज़ किया तो उसके पहले अल्फाज यही थे कि आसमान की बादशाही आ रही है और तौबा कर लो। तो इससे इसका ताल्लुक है और आप आज किसके कलाम को सुनेंगे, क्योंकि पाक इशा की बात में सब शामिल होते हैं, पाक शाकत लेते हैं। बाद चर्चेस में हर संडे को की जाती है, बाज़ में हफ्ते में एक दफ़ा, बाज़ में हफ्ते में 2 दफ़ा। अगर हम रोज़ भी करें तो भी अच्छा है, पर हम इसको समझने की ज़रूरत है, क्योंकि जो कौम में हो रहा है और जो चर्चेस में हो रहा है और जो इसके बावजूद के लोग पाक इशा और पाक सकरमेंट लेते हैं, शराबानी में शामिल होते हैं और इस ईमान का इजहार करते हैं कि वो यीशु को मानने वाले हैं, उनको उसके लायक होना ज़रूरी है। ये बात हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं मेरे बहनों मेरे भाइयों। जितने हमारे बहन भाई हैं और जितने खादम हैं वो भी इस बात को सुने। अगर आप सच्चाई की तलाश में हैं और इस दुनिया की इज्जत दौलत शोहरत और कलीसिया और लोगों की इज्जत दौलत शोहरत बढ़कर अबदियत में जाना चाहते हैं तो फिर आप इसको ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि एक बात हमारे चर्च में हमेशा पास्टर बबलू जी बोलते हैं और हमारे चर्च से अनाउंसमेंट होती है, पाक शाकत वो ले जिसने तौबा की है, जिसने बपतिस्मा लिया है। और जब भी हमारी पाकशा की बात होती है ये बात ऐलान की जाती है, ऐलान किया जाता है इस बात का कि वो ले जिसने तौबा की है, जिसने अपनी जिंदगी खुदा को दी है और जिसने तौबा की है और यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात देंदा कबूल किया है, वो इसको ले। मेरे दिल में ये ख्याल इसलिए आया और ये कलाम इसलिए मेरे खुदा ने मुझे दिया क्योंकि बहुत सारे, मैं जहाँ काम करता हूँ स्टोर है, फूड स्टोर है, लोग अमेरिका में हैं, यूरोप में, यहाँ पोर का सूअर आम खाया जाता है और शराब आम पी जाती है। लोगों ने यहाँ बाजुओं पे क्रॉस बनाई होती है, लोगों ने गले में क्रॉस बनाई होती है, लोगों ने 2-2 क्रॉसें डाली होती हैं, कानों में क्रॉस डाली होती है। और उसके बाद जब वो खाना ऑर्डर करने आते हैं तो वो आते ही कहते हैं हमें हैम चाहिए, हमें बेकन चाहिए। और हैम पोर्क से बनता है, सूअर से बनता है, और बेकन भी सूअर से बनता है। और जब वो आके इस बात का ऐलान करते हो, कहते हैं, ऑर्डर करते हैं, तो मैं सोचता हूं, कभी कभी मैं उसको सोचता हूं कि शायद इसने एबार यार बाप नहीं पढ़ा, ये खुदा के कलाम को नहीं जानते, क्योंकि खुदा ने जिस चीज से मना किया वो कभी इंसान के लिए ठीक नहीं थी, इसलिए उसने मना किया, मत खाना ये चीजें, तुम्हारे लिए नापाक है, तुम्हारे लिए नुकसानदेह हैं। बेसिकली हर नापाक चीज जो खुदा ने ठहराई वो इंसान के लिए नुकसानदेह है उसके लिए। तो खुदा ने जिस चीज को भी मना किया वो उसके लिए बेहतर नहीं है, इसीलिए उसने उसको मना किया कि मत खाना। और लोग क्रॉस डाल के और बड़े बड़े इसी तरह से, चूंकि क्रॉस जो मसीह को प्रेजेंट करती है और हम लोगों ने इसको अपना निशान बना लिया, हालांकि ये हमारा निशान नहीं, रूह कुद्दुस हमारा निशान है, खुदा पाकरू हमारा निशान होना चाहिए।
कि हमारी ज़िंदगी से खुदा पाक रूह ज़ाहिर हो, पर हमने सलीब को निशान बनाया जो कि कर्स की अलामत है। और इसी सबब से लोग गले में सलीबे डाल के शराब खानों में बैठे होते हैं और पी रहे होते हैं, और देखने वाला कहता है ये साईं। इसलिए गैर कौमों में इस बात से मसीहियों को बेइज्जत किया जाता है कि तुम लोगों में शराब और सूअर और हर वो नापाक चीज़ हलाल है जो मना की गई है, और आप लोग खाते हो। मैं उस खाने पीने की बहस में नहीं जाना चाहता, लेकिन मैं सिर्फ ये, मेरे कहने का मकसद सिर्फ ये है कि हम वो काम करते हैं जिससे हमारे खुदा के नाम की बेइज्जती होती है। हम मसीहत का निशान क्रॉस बना लिया है, और हम इसको गले में इसलिए पहनते हैं कि हम लोग जाने कि हम मसीही हैं। और फिर जब ऐसे काम हम करते हैं, जब हम बुरे काम करते हैं, गुनाह करते हैं, बुराई के काम करते हैं, नाराजगी के काम करते हैं, वही जो खुदा ने मना किया है वो काम करते हैं, तो फिर हम उसके नाम की बेइज्जती के लायक बनते हैं। देखिए, खुदा का कलाम वो पाकशाह इसलिए दी गई कि हर इंसान उसमें शामिल हो, लेकिन उसमें शामिल होना बाबरकत आपके लिए तब है जब आप खुदावंद को दिल और जान से कबूल करते हैं। देखिए, क्रंथियों का पहला क्रंथियों उसका 11 बाब और उसकी 26वीं आयत में कुछ यूं लिखा है, क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस प्याले में से पीते हो तो खुदावंद की मौत का इजहार करते हो जब तक वो ना आए। इस वास्ते जो कोई नामुनासिब तौर पर खुदावंद की रोटी खाए या उसके प्याले में से पिए, वो खुदावंद के बदन और खून के बारे में कसूरवार होगा। जब तक कि वो ना आए। इस वास्ते जो कोई नामुनासिब तौर पर खुदावंद की रोटी खाए या उसके प्याले में से पिए, वो खुदावंद के बदन और खून के बारे में कसूरवार होगा। इसीलिए लोग पाक शहादत लेने के बाद भी उनकी हालतें खराब होती हैं। घरों के मसाइल हल नहीं होते, जिंदगियों के मसाइल हल नहीं होते, गुनाह जिंदगी में कायम रहता है, बुराई जिंदगी में कायम रहती है, नाकामियां कायम रहती हैं। दूसरों से फिर हसद करते हैं, दूसरों से फिर नफरत करते हैं, दूसरों को बढ़ता हुआ देखना नहीं चाहते, खुशहाल नहीं देखना चाहते, और उधर पाक शहादत लेते हैं और वही उसी चर्च के तरक्की करने वाले और खुदा परस्त लोगों की मुखालफत करते हैं। तो बहुत सारी चीजें हैं जो हमें समझने की जरूरत है। बस आदमी अपने आप को आजमा ले और इसी तरह उस रोटी में से खाए और उस प्याले में से पिए। पहले आजमाए कि मैं इस लायक हूं कि मैं इसमें शामिल हो सकता हूं, क्योंकि जो खाते पीते वक्त खुदावंद के बदन को ना पहचाने, वो इस खाने पीने से सजा पाएगा। क्योंकि जो खाते पीते खुदावंद के बदन को ना पहचाने, वो इसके खाने पीने से सजा पाएगा। ये जो रोटी आप खाते हैं और जो मैं आप पीते हैं, ये मसीह को प्रेजेंट करती है, उसके खून को प्रेजेंट करती है। बेसिकली ये मसीह के बदन को रोटी और खुदा पाकरू को प्रेजेंट करता है, खुदा के मसा को प्रेजेंट करता है। मैं इसी सबब से तुम में बतेरे कमजोर और बीमार भी हैं, और बहुत से सो भी गए, बहुत से मर भी गए। क्यों? क्योंकि उन्होंने नामुनासिब तौर पर उसमें से खाया और पिया। वो उस लायक ना थे कि उसमें शामिल हो सकें, उस लायक ना थे कि उसको खा सकें और उसको पी सकें। क्योंकि ये हम बोलते तो हैं पाकशा, हम बोलते तो हैं कि पाक सिक्रामेंट, पर हर जिंदगी उसमें शामिल नहीं हो सकती। उसमें शामिल होने के लिए खुद को आजमाना जरूरी है कि मैं इस लायक हूं या नहीं। और मुझे खुशी होती है जब हमारे चर्च में बहुत सारे बहन भाई जब खड़े होते हैं तो वो हमेशा ये कहते हैं कि अगर मुझसे किसी को दुख हुआ, तकलीफ हुआ, मैंने किसी का दिल दिखाया, किसी का कोई जाने में गुनाह गलती की है, तो मैं खुदा के हुजूर माफ़ी मांगता हूँ, माफ़ी मांगती हूँ। यूं अपने आप को वो साफ करते हैं, दिल को, जहन को साफ करते हैं। इसी सबब से तुम्हें बतेरे कमजोर और बीमार और बहुत से सो भी गए, मगर अगर हम अपने आप को जांचते तो सजा ना पाते। जांचना जरूरी है कि हम इस लायक हैं या नहीं। लेकिन खुदावंद हमको सजा देकर तरबीत करता ताकि हम दुनिया के साथ मुजरम ना ठहरे। अब आप मुझे ये बताएं कि क्या आदमी जो उधर सूअर का गोश्त खा रहा है, क्या वो इस लायक है कि वो मसीह के बदन को भी खा सके?
اور جیسا کہ ہمیں سمجھا جاتا ہے ہم اس بات کو پریزنٹ کرتے ہیں کہ جی وہ پطرس نے جو چادر دیکھی تھی تو وہ اوپر اتری ہنس کے کیڑے مکوڑے تھے وہ قوم، اور اس نے کہا اٹھ ذبح کر کھا. اس نے کہا خدا میں تو ناپاک چیز کوئی نہیں کھاتا. اس نے کہا جسے خداوند نے پاک قرار دیا ہے اسے ناپاک نہ کہے. اور 3 دفعہ ہوا، 3 دفعہ کا مطلب مہر کی گئی اس پر. لیکن وہ قوموں کی بابت بات کی، خدا نے کھانے پینے کی بابت نہیں کی. اور مسیح نے کھانے پینے کی چیزوں کو ہی پاک ٹھہرایا، اس نے ناپاک کو پاک نہیں ٹھہرایا. اگر آپ کو گراسینیوں کے اس آدمی کا وہ واقعہ یاد ہو جو خداوند نے گراسینیوں کے علاقے میں گیا اور ایک آدمی میں لشکر تھا اور وہ اس کو نکال رہا تھا کیونکہ وہ اس کو پتال میں جانے کا حکم دے رہا تھا اور وہ پتال جانا نہیں چاہتی تھی. وہ لشکر کہتا ہمیں ان سوروں میں جانے دے، اور خداوند نے انہیں اجازت دی کہ جو سوروں میں چلے جاؤ، اور وہ آدمی سے نکل کر سوروں میں چلی گئیں. یعنی کہ سوروں کو ہینڈ اوور کیا گیا ہے ابلیس کے لیے، شیطان کے حوالے کیا گیا ہے. اس کو کھانے والے کیا مسیح کے بدن میں شامل ہو سکتے ہیں؟ اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ شراب نوشی سے کیا ہوتی ہے؟ بد چلنی واقع ہوتی ہے. بد چلنی، برے کام واقع ہوتے ہیں. اور یسایہ 5ویں باب میں خدا کہتا ہے تم صبح اٹھتے ہی شراب کے اور نشہ کے طالب ہوتے ہو، خدا کی تلاش نہیں کرتے، میری پریز نہیں کرتے، مجھے نہیں پکارتے. صبح اٹھ کے خدا کو پکارنے کی بجائے لوگ پیتے. اور میں سوچتا تھا کہ لوگ کیسے، جب پاکستان میں تھا میں سوچتا تھا کہ لوگ کیسے ایسے کرتے ہیں کہ صبح صبح اٹھتے ہی. پر جب میں نے یہاں کے کام شروع کیا تو جب یہاں ہمارے اسٹور کے سامنے جہاں میں کام کرتا ہوں بار ہے، اور بار میں اس سے پہلے کہ وہ کھلی ہو لوگ پہلے ہی آ کے پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ بار کتنے بجے کھلے گی. تب مجھے سمجھ میں آیا کہ خدا نے یہ کلام یسایہ سے مسیح کے آنے سے بھی 750 سال پہلے فرمایا کہ لوگ صبح اٹھتے شراب کے طالب ہوتے ہیں. تو کون تھے؟ قوم بنی اسرائیل ہی کے لوگ تھے وہ اس ٹائم بھی. اور خدا اپنے لوگوں سے مخاطب تھا کہ تم صبح اٹھ کے میری تلاش نہیں کرتے، شراب ڈھونڈتے ہو. تو کیا وہ بندہ جو انسان جو یہ کام کرتا ہے وہ اس لائق ہے کہ مسیح کے بدن میں شامل ہو، اس کے خون میں شامل ہو سکے؟ کیا مسیح کے خون کی برکت، اس کے روح کی برکت اس کی زندگی میں ہوگی؟ کیا خدا کے پاک روح کا جلال اس کی زندگی سے ظاہر ہوگا؟ کیا خدا پاک روح کے کام اس کی زندگی سے ظاہر ہوں گے جو یہ کھاتا اور پیتا ہے؟ خدا نے کہیں بھی سور کو، شراب اس کو پاک قرار نہیں دیا ہے. اس نے ناپاک روحوں کے حوالے کیا سوروں کو. اور کلام میں آگے بھی جا کے کہ کون ہے، مثال بھی دی گئی اس بات کی کہ جو توبہ کر کے واپس جاتا ہے وہ نہلائی ہوئی سورنی کی مانند ہے جو پھر دلدل میں واپس جاتی ہے، پھر گندگی میں واپس جاتی ہے. اس کی یہ صفت ہے کہ وہ اس کو نہلاؤ دلاؤ کچھ بھی کرو وہ پھر گندگی میں جائے گی دوبارہ. تو خدا نے جن چیزوں سے منع کیا کہ مت کھاؤ یا مت پیو، ان میں جو صفتیں ہیں ان چیزوں کی، جو صفات ہیں ان چیزوں کی، وہ انسان میں نہ آئیں. اس لیے خدا نے کہا کہ مت کھاؤ اور مت کرو. اور ہم یہ سمجھتے ہر آدمی اور خادم بھی، ہر آدمی جو بھی آتا ہے اس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے وہ اس کو پاک شاکت دے رہے ہوتے ہیں، شامل کر رہے ہوتے ہیں، اور سمجھا یہ جاتا ہے کہ اس سے ہماری گناہ، ہماری خطائیں مٹتی ہیں، پاک ہوتی ہیں. اور یہ پاک سکرمنٹ اور یہ پاک عشاء اور یہ ہولی کمیونین یہ بہت معنی رکھتا ہے. اس کا روحانی اعتبار سے بہت بڑا مطلب ہے. کہ آپ جانتے ہیں کہ یہودا اسکریوتی جو یسوع مسیح کے ساتھ اس کی خدمت میں شامل ہے، جو اس کے ساتھ ساتھ رہتا ہے اور اس کے شاگردوں میں سے ہے، اور جس کو ہم اس طور سے جانتے ہیں کہ وہ یہ مسیح کا پکڑوانے والا ہوا. پر ایسا ہوا کیوں؟ اس کا اختلاف کب شروع ہوا اور اس کا سبب کیا تھا کہ اس نے یہ کام کیا کہ مسیح کو پکڑوایا اور پکڑوانے والا بنا؟ لیکن حالانکہ خداوند نے یہ بات صاف الفاظ میں کہی کہ ابن آدم کے حق میں جیسا لکھا جاتا ہے پر اس آدمی پر افسوس ہے. اور اگر پربھو یسوع، خداوند یسوع کسی پر افسوس کرتے ہیں تو اس کا مطلب اس کا اینڈ ہے، اس کی بربادی ہے، اس کی تباہی ہے اور اس کی موت ہے.
اور خدا اگر کسی چیز پر افسوس کرتا ہے تو اس کا مطلب اس کی عدالت سیٹ ہے، ججمنٹ از سیٹ. اور اس کا اختلاف کب شروع ہوا؟ مسیح خدا کے ساتھ کہ وہ اس کا پکڑوانے والا بن گیا، اس کا مخالف بن گیا. اس کا اختلاف تب شروع ہوا جب وہ بیت عنیہ میں شمعون کوڑی کے گھر میں تھا اور خدا یسوع اور اس کے شاگرد وہاں تھے، اور ایک عورت قیمتی عطر لے کر اس کے پاس آتی ہے اور وہ یسوع کے سر پر ڈالتی ہے اور اس کے پیروں پر ڈالتی ہے. ذرا دھیان سے سنیے گا. وہ اس کے سر پر اور پیروں پر ڈالتی ہے، اور جب یہ شاگرد دیکھتے ہیں تو خفا ہوتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ یہ تو مقدس متی کی انجیل اس کا 26واں باب اور اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، شاگرد یہ دیکھ کر خفا ہوئے کہنے لگے کہ یہ کس لیے ضائع کیا گیا؟ یہ تو بڑے داموں کو بک کر غریبوں کو دیا جا سکتا تھا. اور یسوع نے کہا کہ شاگردوں سے کہا کہ غریب غربا ہمیشہ رہیں گے، لیکن میں تمہارے پاس ہمیشہ نہیں. کس نے تو میرے ساتھ بھلائی کی ہے، تم اس کو کیوں دکھ کرتے ہو؟ اس کو کیوں پریشان کرتے ہو؟ اس کو کیوں بے عزت کرتے ہو؟ وہاں سے یہودا اسکریوتی کا اختلاف یسوع مسیح کا شروع ہوا، کیونکہ وہ 300 دینار کا، اور اس ٹائم پہ 300 دینار بہت بڑی رقم تھی. وہ اتنا قیمتی عطر تھا جو اس نے اس کے سر پر ڈالا اور اس کے پیروں میں ڈالا، اور ان کی نگاہ میں، یہودا اسکریوتی کی نگاہ میں وہ ضائع کیا گیا. پر پربھو یسوع نے اس کی تعریف کی. اس نے کہا اس نے میرے ساتھ بھلائی کی ہے. اور جہاں منادی کی جائے گی اس کی یہ بات بھی، جو یہاں کے اس کی خوشخبری کی منادی کی جائے گی، یہ بات بھی جو اس نے کہی، اس کی یادگاری میں کہا جائے گا کہ اس نے یہ کیا، میرے ساتھ بھلائی کی، اس نے مجھ سے محبت دکھائی، اس نے مجھ سے پیار دکھایا، کہ سب سے قیمتی عطر اس نے میرے سر پر ڈالا اور میرے پاؤں پر. یوں اس نے اپنی سب سے قیمتی چیز سے اپنی محبت کا اظہار کیا، جو انتہائی بیش قیمت تھی اس کی نگاہ میں. اور اس کے بعد جب ہم آگے 14ویں آیت کو پڑھتے ہیں، اس وقت ان 12 میں سے ایک جس کا نام یوسف تھا، سردار کاہنوں کے پاس جا کر کہا، اگر میں اسے تمہارے حوالے کرا دوں تو مجھے کیا دو گے؟ انہوں نے اسے 30 روپے تول کر دے دیے، اور اس وقت سے اس کے پکڑوانے کا موقع ڈھونڈنے لگا. اور وہ 300 کا 10%، 300 کیا بنتا ہے؟ 30 روپے. تو وہ جو 30 روپے اس نے لے لیے، 10% اس نے لے کے یسوع مسیح کو بیچ ڈالا. یہاں سے اس کا اختلاف شروع ہوا. آج بھی ایسا ہی ہوتا ہے. یسوع کے نام سے لیا جاتا ہے، یسوع کے نام سے جمع کیا جاتا ہے، پر یسوع کے اوپر یا یسوع کے لوگوں پر خرچ کرنا گوارا نہیں کیا جاتا. آج بھی یہ چرچز یسوع کے نام پر لیتے ہیں، یسوع کے نام پہ جمع کرتے ہیں، پر یسوع کے لوگوں پر خرچ نہیں کرتے، یسوع پر خرچ نہیں کرتے. کیونکہ یسوع کلیسیا سے کیا کہتا ہے پالوس سے؟ تو میرے لوگوں کو ستاتا ہے تو مجھے ستاتا ہے. اس کے لوگ جو یسوع کو پریزنٹ کر رہے ہیں اس دنیا میں، غریب غربا یا اس کے ماننے والے، ان پر خرچ نہیں کیا جاتا. اور یہ بڑی عجیب بات لگتی ہے کہ چرچز میں لاکھوں کروڑوں روپے ہوتے ہیں، اس کے باوجود ایک چھوٹی سی دیوار بھی بنانی ہے تو کلیسیا پہ بوجھ ڈالا، او جی یہ کام کرنا ہے، یہ پروگرام کرنا ہے، سارے لوگ پیسے دو. تو وہ جو جمع کیے ہیں وہ کس لیے؟ وہ کس کام کے لیے ہیں؟ نہ چرچز اپنے کلیسیا میں غریب بہن بھائیوں کی پرورش کرتے ہیں، نہ غریب بہن بھائیوں کا خیال کرتے ہیں، نہ ان کو دیتے ہیں. پاسٹر اپنی خادم اپنی پراپرٹیاں بناتے ہیں، اپنے چرچز، اور اپنے ہی نام سے سارا کچھ جمع کرتے ہیں. پیسہ خدا کا ہوتا ہے، اور خدا کا پیسہ خدا پر خرچ نہیں کیا جاتا. یسوع مسیح کا پیسہ یسوع پر خرچ نہیں کیا جاتا، کیونکہ یہودا اسکریوتی بزنس کرتا تھا اس پیسے سے، وہ چوری کرتا تھا اس پیسے میں سے. وہ سوچتا کہ اگر یہ $300، یہ 300 روپے دینار جو ہیں، یہ اگر بیچ کے دیے جاتا، یہ ہمیں دے دیا، ہم اس کو بیچ کے خرچ غریب غربا پہ خرچ کرتے، یعنی کہ وہ اس میں سے کھاتا. اسی لالچ نے اسے اندھا کر دیا، اسے غصے میں ڈال دیا اور حسد میں ڈال دیا، کہ اس نے عورت نے وہ 300 دینار کا عطر توڑ کے یسوع کے سر پر اور پیروں پر ڈال دیا. اس سے پیار کیا، اس سے محبت کی، اس کی نگاہ میں اس کی قدر و قیمت یسوع مسیح سے بڑھ کر نہیں تھی.
इसी सबब से यीशु उससे खुश हुए, क्योंकि खुदा जानते थे कि इसने ये दिल से, रूह से, जान से किया। और यहां हमें ये बात सीखने को मिलती है कि यहूदा इसकरियोती तू पैसे के लिए यीशु मसीह के पीछे था। वो दौलत की हवस और दौलत की खातर यीशु मसीह के पीछे था, वो इज्जत की खातर यीशु मसीह के पीछे था, वो रोटी की खातर यीशु मसीह के पीछे था। और इस एक वाकया ने उसकी हकीकत को खोल दिया कि वो गुस्से में आकर सरदार कहनों के पास चला गया और उसको बेचने का और उसको पकड़वाने का उनसे वादा कर लिया और उनसे पैसे भी ले लिए। दुनिया में आज भी ऐसे ही लोग हैं जो यहूदा इस्करियोती की तरह यीशु मसीह के साथ जुड़े हुए हैं, यीशु मसीह के साथ, लेकिन वो उन जानता है, क्योंकि यीशु मसीह ने मुकद्दस मत्ती की इंजील उसके 11वें बाब की 21वें आयत में लिखा है, और जब वो खा रहे थे उसने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा। वो बहुत ही दिलगीर हुए। हर एक ने कहने लगा, है खुदावंद क्या मैं हूं? उसने जवाब दिया, जिसने मेरे साथ तबाक में हाथ डाला वो ही मुझे पकड़वाएगा। और तबाक का मतलब है वो बर्तन जिसमें यीशु मसीह खा रहा था। इसलिए हमारे पास जी अक्सर कहते हैं वो यीशु मसीह का जूठा खाते थे, वो उसके साथ उसके प्लेट में खाते थे। उसने कहा जो मेरी तबाक में मेरे साथ हो, और ये वहां बेच के यीशु मसीह को पैसे लेके उसके और उसके साथ ऐसी मोहब्बत का इजहार कर रहा है कि उसकी प्याली में से और उसके उस प्लेट में से खा रहा है उसके साथ। इससे पहले वो उसको बेच के आ चुका, अपने ईमान को बेच के आ चुका है। इससे पहले वो अपने आप को बेच के आ चुका है, अपनी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए और अपने गुस्से को ठंडा करने के लिए वो ये सब कुछ करके आ चुका है। और वो समझता है कि खुदा जानता नहीं, पर वो जो निजात दहिंदा है, वो जो दिलों, ज़हनों, गुर्दों, भेदों को जानता है, वो वहीं बैठे जानता है कि ये क्या हुआ है और कौन मुझे पकड़वाएगा। और उसने उसकी निशानी भी बता दी। इसका मतलब कि वो शागिर्द यीशु मसीह की प्याली और उसके तबाक, यानी कि उसके बर्तन में जिसमें वो खाता था, उसमें से खाते थे। यहूदा इस्करियोती का यीशु मसीह को पकड़वाना इस बात का इजहार है कि वो बदन से तो यीशु मसीह के साथ था, पर दिल और रूह और जान से वो यीशु मसीह के साथ बिल्कुल भी नहीं था। आज हमारी मसीह कौम में, हमारे लोगों में भी ऐसा ही है। वो सिर्फ बरकतों के लिए यीशु मसीह के साथ जुड़ते हैं, पर अपने दिल और रूह और जान को यीशु मसीह के साथ नहीं जोड़ते। वो उसके हुक्म को पूरा नहीं करना चाहते, वो उस सच्चाई, सदाकत को कबूल नहीं करना चाहते। वो जिंदगी तो चाहते हैं, वो हमेशा की अबदी जिंदगी में चाहते हैं, वो उसके साथ शामिल तो होना चाहते हैं, पर हम इस बात को समझने की जरूरत है कि अगर आप शामिल होना चाहते हैं तो फिर आपको उसकी मर्जी पर पूरा करना है जो उसने सिखाया हमें, कि उसने बाप की मर्जी को पूरा किया। उसने जो कुछ किया बाप की मर्जी से किया, उसके हुक्म से किया। वो बेइज्जत हुआ, वो बेघर हुआ, वो रोडों पे रहा, वो जंगलों में रहा, वो पहाड़ों पे रहा, वो झीलों, वो दरियाओं पे रहा। किसकी? उसने अपने बाप के हुक्म को पूरा किया हर हालत में। और आज जो हम खुदा के कलाम में से पढ़ते हैं, गया जो सब नामों से आला है, तो उसने उस नाम को पाने के लिए और उस मकाम को पाने के लिए बहुत बड़ी कीमत अदा की। उसने वो सब कुछ बर्दाश्त किया जो इस रोज, अगर चाहे वो प्रिंस था, अगर चाहे वो आसमान के खुदा का बेटा था, तो भी बाप की मर्जी थी कि वो पस्त किया जाए, यहां रद्द हो, यहां पर पाए उसका निगाह करने वाले जिंदगी पाए। पर जो ना कबूल करे और जो ना पाए वो अदालत के लायक हो। खुदावंद हमें तरबियत करता है हमारी। जो जिंदगियां पाक शाकत लेने के बाद भी, बीमार और पाक लेने के बाद भी बुरी हालत में रहती हैं, आजमाइशों में, मुश्किलात में रहती हैं, उसका सबब यही है। घरेलू हालतें खराब हैं। क्यों? क्योंकि वो उनकी सजा है, क्योंकि वो खुदावंद के बदन को नहीं पहचानते। इधर वो पाक शाकत लेते हैं और चर्च से निकलने के बाद वो नफरत और हसद और बदी और बुराई और गुनाह और नाराजगी और झूठ और फरेब और चोरी और मकारी और जनाकारी और हर एक बुरा काम करते हैं। फिर गलों में स्लीव लटका के मसीह को प्रेजेंट करते हैं।
اگر آپ نے توبہ نہیں کیا ہے، بپتسمہ نہیں لیا ہے تو مت کریں۔ اور یہودا اسکریوتی نے خود کو مار لیا، شیطان نے اس سے اپنا کام لیا، اور جب اس شیطان نے اپنا کام لے لیا اس سے، تو پھر اس کو مار دیا، اس کو لے لیا، اور اس نے کھو کیا دیا؟ اس نے عید پینتیکوست کا دن کھو دیا۔ اس نے روح القدس کے بپتسمہ کو کھو دیا، اس نے روح القدس کی حضوری کو کھو دیا، اس نے خدا کی معموری کو کھو دیا، اس نے خدا کے چہرے کو دیکھنے کو کھو دیا، اس نے اس موقع کو کھو دیا، اس نے گنوا دیا اپنا سب کچھ۔ 29 پیسوں کے عوض، 29 سکوں کے عوض۔ سیریس ہونے کی ضرورت ہے ہماری زندگیوں کو، اور ہمیں سیریس ہونے کی ضرورت ہے اس سے پہلے کہ پاک شرکت میں شامل ہوں کہ آپ اس لائق ہیں، کیونکہ ہر ایک زندگی جو یسوع کو قبول کرتی ہے وہ اس کے شاگردوں کی 12 شاگردوں کی مانند بنتی ہے۔ وہ ان 12 شاگردوں کی مانند بنتی ہے، ہر ایک خدا کا بندہ، خدا ان کا خادم جو اس کے لیے مقدس ہے، جو روح القدس سے معمور ہے، وہ ان 12 شاگردوں میں سے ایک کی مانند ہے۔ خدا نے سب سے مختلف کام لیے، سب نے مختلف سے مختلف کام لیے، اس لیے میں اپنے خطوط میں ہمیں پالوس کے علاوہ پطرس اور یہودا اور یوحنا اور یعقوب کے علاوہ ہمیں بہت سارے شاگردوں کے خطوط نہیں ملتے، کیونکہ خدا نے ڈیفرنٹ کام ان سے لیے۔ یہ ایک خوشخبری ہے آپ کے لیے، انسان کے لیے، ہر ایک زندگی کے لیے جو خدا یسوع مسیح کو قبول کرتی ہے، توبہ کرتی ہے، بپتسمہ لیتی ہے، وہی اور روح القدس کو پاتی ہے، وہی اس پاک عشاء میں شامل ہونے کے لائق ہے، کیونکہ جو پہلی روٹی بیابان میں کھائی گئی وہ پاک فرشتوں کی خوراک تھی جو اس کو دی گئی، اور انہوں نے اس کو رد کر دیا، اور یوں وہ ہلاک ہوئے اور وہ اس ملک میں بھی نہ جا پائے۔ اور یہ یوحنا کی انجیل کے مطابق یہ روٹی ہے، مسیح کا بدن، یہ وہ روٹی ہے جو آسمان سے اتری ہے، اور خداوند نے کیا کہا؟ موسیٰ نے تمہیں وہ روٹی دی تھی، میں وہ حقیقی روٹی ہوں۔ مسیح کا بدن وہ حقیقی روٹی کو پریزنٹ کرتا ہے، اور اس کا جو خون ہے وہ میں جو ہے وہ اس کے خون کو پریزنٹ کرتی ہے، اور خون میں جو روح القدس کا مسح ہے، باپ کی جو ابدی برکتیں ہیں اس کو ظاہر کرتی ہیں۔ اور جب آپ بدن اور خون تو مسیح کا لیتے ہیں اور اس سے چرچ سے نکلنے کے بعد شیطان کے کام کرتے ہیں، تو پھر یہودا اسکریوتی کو پریزنٹ کرتے ہیں، اور پھر جو یہودا اسکریوتی کا انجام ہے وہی ان کا انجام ہوگا، وہی ان کا انجام ہے جو خدا کی بادشاہ سے باہر، اس کی سلطنت سے باہر رہیں گے۔ اور یہ جو مسیح کا بدن اور خون ہم یادگاری کے طور پر لیتے ہیں، یہ صرف یادگاری نہیں ہے، that's the promise of the Christ، کہ جو آج اس میں دل اور روح اور جان سے شامل ہیں وہ پھر اس کے ساتھ دوبارہ یہ کھائیں گے۔ مقدس لوکا کی انجیل اس کا 22واں باب اور اس کی 28ویں آیت سے ہم پڑھتے ہیں، مگر تم وہ ہو جو میری آزمائشوں میں برابر میرے ساتھ رہے، اور جیسے میرے باپ نے میرے لیے ایک بادشاہی مقرر کی، میں بھی تمہارے لیے مقرر کرتا ہوں، تاکہ میری بادشاہی میں میرے میز پر کھاؤ اور پیو، میری میز پر کھاؤ اور پیو۔ اور یہ جو کھاؤ اور پیو کا خداوند نے وعدہ کیا ہے، اور خداوند نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ تم میری بادشاہی میں میری میز پر کھاؤ اور پیو گے، دیٹس دی پرومس، کہ زندہ کھاتے پیتے ہیں، مردے نہیں۔ دیٹس دی گریٹ پرومس آف دا کرائسٹ، ان کے لیے جو دل اور روح اور جان سے اس کے فالوور ہیں، اس کو مانتے ہیں، اس کے روح کو اپنے اندر رکھتے ہیں، جنہوں نے اس کے کلام کو مانا ہے، اس کی بات کو مانا ہے، جن کے اندر وہ بستا ہے۔ اور اس نے کہا یہی نہیں بلکہ تم تختوں پر بیٹھ کر اسے 12 قبیلوں کا انصاف کرو گے اختیارات کے ساتھ۔
तुम मेरी इस मेज पर खाओगे और पियोगे, इख्तियार के साथ, मेरी बादशाहत में। और ये यीशु मसीह का इतना बड़ा प्रॉमिस है, इतना बड़ा वादा है, और वो वादे को पूरा करने की कुदरत रखता है, क्योंकि वो सच्चा है और वो जिंदा है। वो सच बोला इसलिए वो जिंदा है हमेशा। उसके मुंह से जो कुछ निकला वो सच्चाई है, इसलिए वो जिंदा है। और आज तक उसने जो कुछ अपने कलाम मुक़द्दस में फरमा दिया, उसके अल्फाज को तहरीर कर दिया गया। दुनिया ये इस बात को मानती है कि खुदावंद यीशु मसीह प्रभु यीशु जिंदा है और आसमान पर उठाया गया और फिर आएगा। और ये जो फिर आएगा वो बादशाही कर रहा है, वो बादशाही के तख्त पर बैठा है। वो अपने लोगों को लेने के लिए आएगा ताकि उसके साथ खाएं और पिएं, और जिंदा खाते और पीते हैं। और है क्योंकि उसने अपने शागिर्दों के सामने मछली का कतला लेके खाया और कहा, देखो मैं ही हूं, क्योंकि रूह में गोश्त और हड्डी नहीं होती जैसे मुझ में देखते हो, और ना रूह ऐसे खाती और पीती है। तो उसका ये प्रॉमिस, उसका ये वादा है उनके साथ जो उसके बदन में और उसके खून में वसीला से वो उस अबदी जिंदगी में भी, उस अबदी बादशाहत में भी उसके साथ खाएंगे और पिएंगे। और ये इस बात का इजहार है कि वो यीशु की मानत उसके जलाल में होंगे। अगर आज भी हमारी आंखें नहीं खुलती हैं तो फिर सजा ही सजा मिलती रहेगी। आज भी अगर हम तौबा नहीं करते हैं, अपने आप को पाक नहीं करते, अपने गुनाहों की माफी नहीं मांगते हैं और गुनाहों से आजाद नहीं होते हैं, और यूदा इस्करियोती की तरह हम जिस्म से यीशु के साथ जुड़े हुए हैं, तो फना हो जाएंगे। क्योंकि ये दुनिया फना होगी और दुनिया, इस मिट्टी से बनी हर चीज फना हो जाएगी। पर जो दिल और रूह और जान और सच्चाई के साथ खुदा यीशु के साथ जुड़ा है और उसकी रूह के साथ एक रूह है, और रूह कुस के वसीला से वो उसके साथ जुड़ा हुआ है, वो उसके साथ उसकी मेज पर खाएगा और पिएगा, यानी कि वो उसके साथ रहेगा। और जो यीशु मसीह खाता है वही आप खाएंगे, और जो वो पीता है वही आप पिएंगे। जो उसकी खुराक है वही आपकी खुराक होगी। और ये बहुत बड़ा प्रॉमिस है, और ये बहुत बड़ा वादा है। और ये पाक सक्रमेंट और ये पाक इशा और ये होली कम्युनियन, ये मामूली चीज़ नहीं है। इसको लेने से पहले सोचें, आप इस लायक हैं, आपने तौबा की है, आपने बपतिस्मा लिया है, आपने कुछ पाया है। क्योंकि यूदा इस्करियोती ने जो खो दिया वो अबदी जिंदगी खो दी, उसने रुकुस के मसा को खो दिया, उसने खुदा की प्रेजेंस को खो दिया, उसने इख्तियारात को खो दिया, उसने आसमान की बादशाहत को खो दिया। और आज भी जो दिल से उसमें शामिल नहीं होता है, खुदा उसको तंबीह करता है, उसको सदद, ताकि वो इस बात को जाने और समझे कि उसे तौबा की ज़रूरत है, उसे खुदा के कलाम को पूरा करने की ज़रूरत है। तो मेरे बहनों, मेरे भाइयों, वक़्त गुजरा जाता है, और जब वक़्त गुजरा जाता है तो यीशु की आमद नज़दीक है, और आप बनी इंसान के दिन इस रोज़ ज़मीन पर कम से कम होते चले जाते हैं, और उसके खुदा को ढूंढने और उसको तलाश करने और जानने और पहचानने का वक़्त भी कम होता चला जाता है। हमारे पास वक़्त बहुत ही कम है, क्योंकि हम जिस ज़मीन पर रहते हैं इसकी बर्बादी का मुसम्मम इरादा कर चुका है। 27वें बाप यसाया की 27वें बाप में पढ़ लीजिएगा कि खुदा ने मुसम्मम पक्का इरादा कर लिया है कि वो ज़मीन को बर्बाद करेगा, और एक नया, क्योंकि उसको नया आसमान और उसको नई ज़मीन बनानी है। और चूंकि उसको नया आसमान और नई ज़मीन बनानी है, तो उसको नया आसमान और नई ज़मीन और नई ममलकत में नए लोग चाहिए, जिनकी ज़िंदगियों में वो हो, जिनकी ज़िंदगियों में आज है वही हमेशा जिएंगे और वही उसके साथ रहेंगे, और वही इस लायक होंगे कि उस आने वाले जहान में भी उसके साथ रह सके। क्योंकि जिनकी ज़िंदगियों में खुदा कदूस है, जिनकी ज़िंदगियों में खुदा कादिर मुतलक है, आज है, जिन्होंने आज उसको कबूल किया है, अपना आप उसके हवाले कर दिया है, हकीकत में वही हैं जो नए आने वाले दिन और नए आने वाले साल, नए आने वाली दुनिया और नए आने वाली बनने वाली ज़मीन के मालिक होंगे, उसके वारिस होंगे। तो इसलिए मसीह का खून
ہمیں سب گناہوں سے پاک کرتا ہے، اور مسیح کے خون کی وہ قدرت اور مسیح کے خون کی وہ شکتی جو ہماری اس میں ہے، وہی ہے جو ہمیں ابدی زندگی بخشتی ہے اور ہمیں شیطان سے محفوظ رکھتی ہے اور ہمیں خدا اور ابدی زندگی اور ابدی بادشاہت میں لے کے جاتی ہے۔ تو میرے بہنوں، میرے بھائیوں، خداوند آپ کو برکت دے کہ جب آپ پاک شرک لیتے ہیں تو جانچیں اپنے آپ کو اور پرکھیں اپنے آپ کو، آپ اس لائق ہیں کہ آپ لے سکیں، اور آپ نے کیا خدا کے کلام کو پورا کیا ہے؟ کیا خدا آپ کی زندگی میں ہے کہ آپ اس کے سچے شاگرد ہیں؟ کیونکہ اگر سچائی سے آپ اس کے ساتھ نہیں ہیں اور دل اور روح جان سے اس کے ساتھ نہیں جڑے ہیں تو پھر آپ کی عدالت مقرر ہے، اور پھر یہودا اسکریوتی کا انجام یاد رکھنے کی ضرورت ہے ہم سب کو۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ میری بہن آئین ہمارے ساتھ جڑی ہیں، میری درخواست ہے کہ وہ دعا میں رہنمائی کریں گی۔ آج کے کلام کے لیے شکر گزاری کی دعا کہ خدا جو جب بولتا ہے تو ہماری رہنمائی کرتا ہے اور تاریکی میں ہمیں روشنی بخشتا ہے تاکہ ہم حقیقی، سچی اور سچائی کی راہ کو اپنائیں۔ ہاللیلویہ، ہلیلویا ہلیلویا، پریز لارڈ پریز لارڈ پریز لارڈ۔ خداوند تیرا شکر ہو، یسوع تیرا شکر ہو، پربھو تیرا شکر ہو، مالک تیرا شکر ہو، خالق تیرا شکر ہو، حاکم بادشاہ تیرا شکر، تیرے نام کی تعریف کرتے۔ خدا باپ، ہم تیری ہر ایک برکت، ہر ایک نعمت کے لیے تیرے شکر گزار۔ اس سے بڑی نعمت کوئی اور ہے نہیں خدا باپ، اس سے بڑی کوئی برکت ہے نہیں جو تو نے زندہ کلام ہمیں بخشا، جو ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ زندہ باپ ربی زبی، اس کلام کے لیے تیرا شکر ہو، اس پاور، اس طاقت کے لیے، اس رہنمائی کے لیے تیرا شکر۔ شائلارا زیل التزریا زبریش لارا سے سبش منتسینا، اس کلام کے لیے تیرا شکر ہو میرے خدا ربی سبی رضی راش رضا۔ تو اپنے بندہ کو اور زیادہ خداوند اپنے جلال کے لیے استعمال کر میرے باپ ربی سبی براز صحیح اللہ تحیل راس سبش منتسینا۔ تو اپنے بندہ کو اور زیادہ میرے خدا گہرائی میں لے کے چلنا میرے خدا، منا رضی سزریا سبش منتس۔ خداوند ہم یہودا اسکریوتی کی طرح نہ بنے میرے خدا، لاتایو زیلا تمورو سبینا بش منتظرو شیر زیلارا سبھا۔ ہمیں توفیق دینا خدا کہ ہم روح دل جان سے تیرے ساتھ چلے، ہم روح دل جان سے تیری پرستش کرے، ہم روح دل جان سے تیرے آگے جھکے میرے خدا، سچائی کے اس راستے پر خدا باپ ہم تیری مرضی کے مطابق چلے، ہم تیری مرضی کو پورا کرنے والے بنے میرے خدا۔ ہم تیرا شکر کرتے کہ تو نے ہمیں چنا ہے میرے خدا باپ ربی زبی، تو نے ہمارے ذہنوں کو کھولا ہے حال میرے خدا، تاکہ ہم یہودا اسکریوتی کی طرح تجھے کھو نہ دے میرے خدا، ہم تجھ سے کبھی کسی غلطی میں جدا نہ ہو جائے میرے باپ۔ لتایولا راس سبش منتسینا لا تبرکو شیرا لارا سبھا، یا زبریش لارا سے سبش منتس، یا زبریش لارا سے صبر منتظیر کذابر کشانا۔ خدا من تیرا شکر ہو میرے خدا، تیرا کلام جو لاجواب ہے، تیری محبت بے مثال ہے، ہم تیرا شکر کرتے میرے خدا، اور ہمیں بھی توفیق دے میرے خدا کہ ہم بھی تیرے ساتھ روح دل جان کے ساتھ چلے، روح دل جان سے تجھے محبت کرے میرے خدا، روح دل جان سے تیرے کلام کو سمجھے اور اس پر عمل کرے، تیرے نام کی خوشخبری کو پھیلائے میرے خدا، اور تیرے ساتھ چلنے والے بنے، تیرے نام کو جلال دینے والے بنے۔ او زمائے منتظر او سبریش لارا سے سبش منتسین لا تبرکوشی لارا سبھا۔ آج کا یہ کلام میرے خدا بیشتر زندگیوں کو بدلنے والا بنے۔ زمین منتسین، لوگوں کے دلوں پر چوٹ لگے میرے خدا، اور وہ اپنے اندر کی غلطیاں دیکھے، اپنی خطائیں دیکھے میرے خدا، اور ان کمیوں کو دور کرے میرے باپ ربی زبی رضی اللہ تحیل سبش منتسین۔ جب تک ہماری سانس ہے، ہمارا ایمان، ہمارا توکل، ہمارا بھروسہ باپ بیٹا روح القدس
जमीन मंतजरो शलहता ब्रकोशे भराज मंतसीना, हमारी हर एक आस, हमारी हर एक उम्मीद खुदावन बाप बेटा रूहुल कुद्दस से जुड़ी रहे। इंदा बतीरे सहर या जमीन मंतजर या जबरी शोला रास सबर्श मंतजीर कुशा अंते सहरिया जमी मंतसर, ऐ लश्करों के खुदा, इन बुरे अय्याम में तो हर एक जिंदगी पर असर कर मेरे खुदा, हर एक जिंदगी को अपनी नजदीकी में ला और पाक से पाक तर बनाता चला जा मेरे खुदा। बराज बीरों से जरिया सा प्रीशोला रजा, सच्चाई के इस रास्ते से हम कभी पीछे ना हटे मेरे बाप लतईउला रसा बीरे कज़ाए मंतसीना, अपना देना हाथ हमेशा अपने ईमानदार लोगों के सरों पर रखना। इंदा भीरा से कयुला ताहियुला रासे सबश मंतसीरे कुजाबर कुशाना, रजाइला रजील अलता भरो शबा, अपने खादमों को खुदावंतु रबी जबी रजी अला राशे समंता ब्रकोशे सहरियाज अब्री शोला रजा, आग के शोले बनाकर इस्तेमाल करना खुदा, सच्चाई पर चलाना मेरे खुदा। मंतजरों से काता कृषि और जमीन मंतजर लाता प्रकोशिया तालारा सफारा भी सफा, खुदावंद अगर हम लालच करें तो हमेशा की जिंदगी का करें, अगर हम लालच करें तो सच्चाई का करें मेरे खुदा। मंतजीरे सहरिया जबर अभी जबा, रूह की नेमतों का, रूह की बरकतों का करे बरकताए मंतजर या ज़य्युलता हयुल रज़बीर अल सज़र, ताकि वो हमेशा की जिंदगी हम हासिल कर सके, हम हमेशा का तेरा साथ हासिल कर सके मेरे बाप, तुझसे कुव्वत हासिल कर सके, तुझसे मामूरी हासिल कर सके। बराज मंतजर या ज़हियुल तहा बशमान ताब्रकोशे बराज मंतसीना दारा शेराजे अतालारा सफा, अपने खादमों को खुदा और ज्यादा बढ़ा, और ज्यादा अपनी रूहानी बरकतों से माला माल कर मेरे बाप रबी सभी, इनकी हर एक जरूरत अपने शाही खजानों से पूरी करना मेरे खुदा। मंतजीउल सजरिया सबरीज रजा, रूहानी जिंदगी में दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की देना मेरे खुदा। मंतजर या जरियोला राशे समंता ब्रकोशे बराज मंतजर और जहीउल सजरा शभरा बी सफा, खुदावन तू बरकत पर बरकत देना, तू वादों का सच्चा खुदा है। बरकताए आसमा मन तकयुल तहा इक्रशियुल जहा याजा प्रीशोला बरसे कजाए मंतसीना, पूरी कलीसिया के साथ हो मेरे खुदा, पूरी कलीसिया को अपनी बरकतों से माला माल करना मेरे बाप रबी सभी। दराशे जमी बाशमंते सभा, तो अपनी हिकमत के मसा को कसरत से नाजल करना इन पर मेरे को बाप लतबीर पर जमीन मंतजर ओ शफारा भी सभा, ताकि तेरे नाम को जलाल मिले, ताकि तेरे नाम की फतह हो, ताकि तेरे नाम की जय जयकार रो दिल जान से हो मेरे खुदा। बर जमीन मंतजर रा सब्र कोशियाता या सभारा भी सभा, दारा शैलारा जील अल्तबरो सभा, इस कलाम के वसीला से हमारी कमजोरियां जाती रहे, बीमारियां जाती रहे मेरे खुदा। मंतजर ओ शराज़े सहरिया ज़ब्रीशोला रज़ा ओ ज़बाए बज़मा मंतजर, गुनाह की हर एक तासीर हमारी जिंदगियों से जाती रहे मेरे बाप लतबीर सबरशा। इसी तरह हमारी रहनुमाई करते रहना मेरे बाप, अपना देना हाथ हमेशा हमारे सरों पर रखना। सब कुछ मांगते हो तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु के मसीह के नाम के वसीला से, इस ईमान के साथ मैंने जो कुछ मांगा वो पाया, क्योंकि तू अपने बातों का सच्चा खुदा है। बाप बेटा रूहुल कुद्दस के नाम में मांगते और पा लेते हैं, आमीन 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 हालेलुया। थैंक यू बहन जी, खुदा बरकत दे। बड़ी खूबसूरत दुआ की, बड़ी बाबरकत ईमान है कि सब ने इसको सुना, खुदा के मसा को महसूस किया और बरकत पाई है। थैंक यू। हम हमेशा दुआ करते हैं बीमारों के लिए, हम हमेशा दुआ करते हैं आपकी कोई भी प्रॉब्लम है, खुदा में कुदरत है, खुदा में शक्ति है कि वो उन सब चीज़ों को, बीमारियों को, रोगों को, परेशानियों को, मसाइल को, रुकावटों को, बंधनों को तोड़ने और निस्त करने की कुदरत रखता है। वो कादर है, आसमान उसका तख्त है, ज़मीन उसके पैर की चौकी है, और वो सब मखलूक़ात जो उसने बनाई हैं सब पर कादर है, और सब इंसानों, हैवानों, दरिंदों, चरिंदों, परिंदों, रूहानी दुनिया की सब तासीरों पर कादर खुदा है। खुदा के बंदा पास दुआ में रहनुमाई करेंगे, और आपकी कोई भी मुश्किल है, परेशानी है, आप उसको खुदा के ज़ुरी में रखें, आप उसको दिल से कबूल करेंगे तो खुदा का रूह आपको छुएगा, और खुदा की कुदरत आप पर छाई रहेगी, और सच्चाई और सदाकत का खुदा आपकी ज़िंदगी को शफा बख्शेगा।
पास से बबलू दुआ में रहनुमाई करेंगे। हालेलुया। जब हम ये दुआ मांग रहे हैं, अगर हमारे में कोई बदरू से, जादू टूने से बंधा है, अपने सिर पे हाथ रखें। अगर कोई आपकी बीमारी, आप अपनी बीमारी पे हाथ रखें। आपके पास पानी पड़ा, आप पानी को हाथ में उठाएं। जब हम सारे मिलके दुआ मांगेंगे, यीशु के पाक फरिश्ते आपको छुएंगे। हालेलुया, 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 हालेलुया। जलाली खुदावन तेरा शुक्र, तारीफ करते हैं बरकतों का, आशीषों का। हालेलुया। आए इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदावन, जब जब हम यीशु के नाम से बुलाते, पुकारते, तो हमारी दुआओं को, इल्तिजाओं को सुनता, कबूल करता। खुदावन तेरा शुक्र करते हैं। हालेलुया। जलाली यीशु, जितनों ने तेरे नाम से अपनी बीमारी पे हाथ रखा है, जितनों ने तेरे नाम से अपने सिर पे हाथ रखा है, यीशु के पाक फरिश्तों हर एक को छुओ। हालेलुया। ये जो पानी पकड़ा है, ये पानी यीशु के जलाली खून में तब्दील हो जाए। हालेलुया। जितने बदरू से, जादू टूने से बने हैं, जितनों ने अपने सिर पे हाथ रखा है, हम सारे मिल के हुक्म देते हैं यीशु के नाम से हर एक तरह का जादू टूना, हर एक तरह का विचक्राफ्ट, हर एक तरह का बदरू का बंधन यीशु के नाम से खुल जाए। क्योंकि कलाम में लिखा है यीशु मसीह वो चाबी है जिसे खोलोगे खुल जाएगा। हालेलुया। हम उस अधिकार से, उस अथॉरिटी से हुक्म देते हैं हर एक तरह का विचक्राफ्ट यीशु के नाम से खुल जाए। हालेलुया। जितनों के जिस्म में बीमारी है, जितनों ने अपने हाथ अपने जिस्म पे रखे हैं, चाहे वो कैंसर है, चाहे स्किन डिजीज है, चाहे इनके बच्चे नहीं होते हैं, यीशु के पाक फरिश्तों, जितनों ने अपनी बीमारी पे हाथ रखा है, हम सारे मिलकर हुक्म देते हैं यीशु के पाक फरिश्तों हर एक हाथ रखने वाले को यीशु के नाम से छुओ। रबका तलबगदा पूरी बिगिडी बिगिदा अंदरगिदा दराशदा तिरा। हर एक तरह की बीमारी, हर एक तरह का कैंसर, हर एक तरह की नेगेटिविटी सिर से लेके पैर खुल जाए। रबका तलबगदी बिगिदा दरगदा शदा तिरा रबगलबगदी रगदुरा बगदा मोंदुरा शदा तुरा। हालेलुया। जिनके बच्चे नहीं होते हैं, जितनों ने अपने सिर पे हाथ रखा है, जिनके घर में डॉक्यूमेंट्स की प्रॉब्लम है, जमीन हालेलुया बरकत और खुशहाली बहाल हो। जितनों ने बच्चे नहीं होते हैं, जिनके औलाद नहीं है, सिर पे हाथ रखा है, हम सारे मिलकर हुक्म देते हैं यीशु के नाम से इनके घर में बरकत शुरू हो जाए। हालेलुया, हालेलुया। रबका तलबगदा तिरा चला। हालेलुया। हर एक का बंधन खुल जाए। आए खुदावन, जितनों के लिए हमने दुआ मांगी, तूने सुनी और कबूल की। जितने रह गए उनको भी तेरे हाथ में सौंपते खुदावन। सबकी रहनुमाई करना खुदावन। तेरे खादिम को तेरे हाथ में सौंपते हैं, सारी मिनिस्ट्री को तेरे हाथ में सौंपते खुदावन। अपने पाक फरिश्तों से हम सबकी रहनुमाई करना। जितने हमारे साथ ऑनलाइन जुड़े हुए हैं उन सबकी रहनुमाई करना। इस दुआ को हमारे मुक्तिदाता प्रभु यीशु मसीह के नाम से आए बाप हम सब मिलके मांग लेते हैं। आमीन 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 आमीन। आसमानी बाप तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं जो कलाम सुनाया गया। ईमान रखते हैं आसमानी बाप के जो जिंदगियां आज तेरे बदन और खून को में शामिल हैं, वो हमेशा वो तेरे साथ फिर तेरी मेज पर खाएंगे तेरी बादशाहत में। और हम सब जो तुझ पर ईमान यकीन रखते हैं, तेरे बदन को खाते, तेरे खून को पीते हैं, हम ईमान रखते हैं कि हम तेरे साथ तेरी बादशाहत में तेरे मेज पर खाएंगे। जो तू खाता है वो हम खाएंगे। हम तेरा शुक्र करते हैं उस बड़े सच्चे वादे के लिए खुदाम जो तूने हमेशा किए हैं और हमेशा तू उनको पूरा करता है। हम तेरा शुक्र और हम तेरी तारीफ करते हैं। इस ईमान में हम जीते हैं और इस ईमान में हम रहते हैं और इस ईमान में हम खुशी शादमानी से मामूर हैं। हम तेरा शुक्र करते हैं। तमाम बीमारियां, रोग जो तूने आज के दिन दूर किए, जिंदगी को शफा दी, तेरा शुक्र करते हैं। हम दस्ताइश पर तक अपने खादमों की दुआओं को सुना, अपने लोगों की मिन्नतों पुकारों को सुना, जवाब दे दिया है, बरकत को जारी किया है। हम तेरा शुक्रगुजार हैं तेरे खादम के लिए, उसके घराने के लिए, बहन शोभना के लिए, बहन आयरन के लिए, सब बच्चों के लिए, जितने भी भाई हमारे साथ जुड़े हैं, भाई विनोद कुमार, भाई रंजीत कुमार, सब के लिए, खुदा सोहेल के लिए। और हालेलुया हालेलुया।
प्रेज द लॉर्ड, खुदा के नाम की स्तैश हो, खुदा के नाम की परस्तिश हो। जितनी जिंदगियां प्रभु यीशु पर यकीन रखती हैं वो कभी शर्मिंदा नहीं होंगी, वो बाबरकत होंगी, वो हमेशा जिएंगी, वो यीशु मसीह के साथ, खुदा के साथ उन बरकतों में शरीक होंगी, उस ज़िंदगी में शरीक होंगी जो वो रखता है, और वही जो खाएंगी और पिएंगी वही जो वो खाता है, और वहीं रहेंगी जहाँ वो रहता है। तो हाँ, बड़े सच्चे सुच्चे और अबदी वादे हैं उसके। इस दुनिया जो मिट्टी से बनी है और हर एक चीज़ जो मिट्टी से वजूद रखती है फना हो जाएगी, पर खुदा नई दुनिया और नए आसमान और नई ज़मीन और नई बरकतें और नई बख्शें जारी करने वाला है। उसके वादे सच्चे हैं। खुदा आपको बरकत दे। अपनी दुआ में याद रखें, खुदा के साथ जुड़े रहें, अपने दिल और रुझान सच्चाई के साथ उसके साथ जुड़े रहें। इस दुनिया को रद्द करेंगे तो ही आसमान की बादशाहत में जाएंगे। इस दुनिया और उसकी ख्वाहिशों और उसकी बरकतों से बढ़कर खुदा से प्यार करें। खुदा आप सबको बरकत दे। हमारी संडे की प्रे मीटिंग 11 बजे होगी। खुदा के बंदे पास्टर बबू इस प्रे मीटिंग को लेंगे। हमारे यहाँ कोलोराडो में 11 बजे होंगे, पाकिस्तान में रात के 10 बजे होंगे और 10:30 इंडिया में। आप जरूर उसमें शामिल हो, खुदा से बरकत पाएँ, तैयार हों, अपने आप को मजबूत करें, अपने आप को पाक करें, आजमाइशों में ज़ोरावर बने, आजमाइशों पर गालिब आएँ। हर हालत में खुदा के कलाम पर, उसकी कुदरत पर, उसकी सच्चाई पर भरोसा करें और यकीन रखें कि वो आपके दाहिने हाथ खड़ा है कि आपको बचाए, छुड़ाए और महफूज रखे, और वो अपने सच्चे वादों में सच्चा सादिक खुदा है। खुदा आप सबको बरकत दे। आमीन।